अस्सलाम वालेकुम क्लास 8। आज हमारा उर्दू अदब का यूनिट है और हमने सबक पढ़ना है ज़रगज़िश से एक इक़्तिबास। ठीक है, किताब का सफ़ा नंबर 52 और 53, पेज नंबर 52 और पेज नंबर 53 निकाल लीजिए। सबसे पहले मुसन्निफ़ का तारुफ़ पढ़ते हैं। इस सबक के मुसन्निफ़ मुश्ताक़ अहमद यूसुफ़ी हैं। मुश्ताक़ अहमद यूसुफ़ी जो हैं वो मज़ाह निगार हैं और इनकी बहुत सारी कुतुब जो हैं बहुत मशहूर हैं। आबे गुम, खाकिम बदहन, ज़रगज़िश, चिराग़ तले और शाम शेर यारा, इनकी किताबें जो हैं, इनके जो मज़ामीन हैं वो तंज़ो मज़ाह से भरपूर हैं। आइए अब हम ये वाला ज़ेर नज़र मज़मून ज़रगज़िश पढ़ेंगे। पहले शायर का तारुफ़ थोड़ा सा रीड करते हैं। ठीक है। उर्दू के मारूफ मज़ाह निगार मुश्ताक़ अहमद यूसुफ़ी 4 सितंबर 1923 को टोंक, राजस्थान में पैदा हुए। आपने आगरा यूनिवर्सिटी से BA और अलीगढ़ यूनिवर्सिटी से MA फ़लसफ़ा और LLB की डिग्रियां हासिल की। बैंकिंग को बतौर पेशा अपनाया, लेकिन मज़ाह निगार की हैसियत से शोहरत पाई। बड़े बड़े उदबा मौजूदा दौर को मुश्ताक़ अहमद यूसुफ़ी के नाम से मंसूब करते हुए अहद यूसुफ़ी पुकारते हैं। आपकी मारूफ तसानीफ़ में आबे गुम, खाकिम बदहन, ज़रगज़िश, चिराग़ तले और शाम शेर यारा शामिल है। ये तो था मुसन्निफ़ का तारुफ़। आप कॉपी के फ़र्स्ट पेज पर टाइटल पेज बनाएंगे ज़रगज़िश से एक इक़्तिबास का। सेकंड पेज पर आप मुसन्निफ़ का तारुफ़ कंप्यूटर पेज के ऊपर, लाइट कलर कंप्यूटर पेज पर खूबसूरत राइटिंग में लिखेंगे और उसको पेस्ट करेंगे। सही है, जो कि काम आपने, ये क्लास वर्क है आपका, ये आपको करना है। सही। अच्छा, कंप्यूटर पेज अगर आपके पास है बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं है ज़ाहिर पे आपको परचेस करना होगा, तो फिर आप ये होमवर्क में करिएगा। सही। अब मैं सबक पढ़ने जा रही हूँ। हम सबक की बाकायदा बुलंदख्वानी करते हैं। बक़द्रे अश्के बुलबुल तो फिर भी गनीमत है। कराची में तो बारिश इस तरह होती है जैसे कोई मगरमच्छ आंसू बहा रहा हो। कराची के अक्सर पुराने मकानों की छतों में आपको परनाले और मोरियां नज़र नहीं आएंगी। बाज़ सड़कों पर तो बरसाती पानी बल्कि ट्रैफिक के निकास का भी कोई इंतज़ाम ना मिलेगा। कराची को दुनिया के तमाम शहरों के मुकाबले में ये इम्तियाज़ हासिल है कि यहाँ कभी छतरियाँ और बरसातियाँ नज़र नहीं आती। यूँ तीन चार महीने घनघोर घटाएं छाई रहती हैं। भूले से किसी प्रोग्राम डायरेक्टर की खिड़की खुल जाए तो रेडियो स्टेशन सावन के गीत नशर करने शुरू कर देता है। कराची के मतलब पर सावन भादों में गहरे बादल और महकमे मौसमियात की पेशनगोइयों का धुंध छाया रहता है। कश्ते में आपने देखे हैं वो काले बादल जो कहीं और बरसने को इधर से गुजरे, लेकिन इस साल सारे रिकॉर्ड टूट गए। बारिश, और ऐसी बारिश हमने सिर्फ मसूरी में अपनी शादी के दिन देखी थी कि पुलाव की देगों में बैठकर दुल्हन वाले आ जा रहे थे। खुद हमें एक कफगीर पर बिठाकर काजी के सामने पेश किया गया। फिर न हमने ऐसी हरकत की और न बादल ऐसा टूट कर बरसा। अजब समा था, जिधर देखो पानी ही पानी। उस दिन सिवाय दुल्हन की आँख के हमें कोई चीज़ खुश नज़र न आई। हमने टहूका दिया। रुखसती के वक्त दुल्हन का रोना रसूमात में दाखिल है। उन्होंने बहुत पलकें टिपटिपाई मगर एक आंसू ना निकला। फिर कार में सवार कराते वक्त हमने सहरा अपने चेहरे से हटाया तो खूब फूट फूट के रोई। ऐसी ही बारिश उन दिनों कराची में हो रही थी। प्रोफेसर काजी अब्दुल कुद्दूस ने किसी से सुना था कि पिंडी में तो मुक्के के बराबर ओले पड़ रहे हैं। ऐसी मूसलाधार बरसात हुई कि हर तरफ जलथल हो गया। सड़कें दरियाओं की तरह बह रही थी। मैकलोड रोड पर चार्टर्ड बैंक के सामने असफहानी ख़ानदान के एक बुज़ुर्ग की कार डुबकियां लगा रही थी। वो उसकी छत पर बैठे कराची म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन की क़दीम फ़ारसी में इज़्ज़त अफजाई कर रहे थे। बकिया स्टाफ को 3:30 बजे ही छुट्टी दे दी गई थी। हम भी 6 बजे तक उठने का इरादा रखते थे। वक्त मुयन्ना से काफ़ी पहले मोती बच्चों ने बिल्ली पर इनाम रख दिया था। आई, हमने जेब में हाथ डाला तो कुल 3 आने। अब उसे और उसके टब्बर को
एक आने का दूध पिलवा देते तो बस के टिकट में 2 पैसे कम पड़ जाते। वो खिड़की के नीचे भीगती रही, रोती रही, हमने परवाह ना की। फिर उसने पंजों से खर खर की आवाज़, खर खर, और बार बार रोज़न से झांकने लगी। तो हमने उसे झाड़न से ढक दिया था ताकि यकसुई से काम सिमट सके। कुछ देर बाद वो अपने रेस की तलाश में कहीं और निकल गई। बारिश ज़रा थमी, हम उठने की तैयारी कर रहे थे कि चाय वाला, जिसने अपनी दुकान एक दरवाजे की मेहराब में मुंतकिल कर दी थी, खिड़की खटखटाने लगा। हमने पूछा क्या बात है? कहने लगा, बाबूजी, तुम्हारी बिल्ली ट्रक के नीचे आकर मर गई। ये लो, इसके बच्चे बिलक रहे हैं। ये खून तुम्हारी गर्दन पर। ये खून हमारी गर्दन पर था। अगर हम आज भी पैदल चले आते तो कौन सी क़यामत आ जाती। चारों बच्चे बारिश में शराबोर थर थर काँप रहे थे। हमने सबसे छोटे को मेज़ पर बिठाकर डस्टर से खुश किया तो उसकी आंखों की तरफ ना देखा गया। हूबहू माँ जैसी थी। बारिश फिर तेज़ हो गई। हमने खिड़की खोलकर 3 आने बहते नाले में फेंक दिए। उठने की वजह से वो अपनी जान से गई। हफ्तों उसकी उदास नीली नीली आंखें उस रोज़न से झांकती हुई दिखाई देती रहीं। आखिर हमने तंग आकर उस रोज़न पर ब्राउन कागज़ चिपका दिया। जी, ये तो था सबक मुश्ताक अहमद यूसुफ़ी की किताब ज़रगज़िश से एक इक़्तिबास। तो अब इसको मैं आपको सबक की वजाहत कर रही हूँ। बुलंद ख़्वानी मैंने कर दी और अब सबक की वजाहत करने जा रही हूँ। सही, अब क्या बता रहे हैं मुसन्निफ़? तंज़ो मज़ा से भरपूर है। बक़द्रे अश्के बुलबुल। बक़द्रे अश्के बुलबुल यानी कि बुलबुल जितना रोती है। अश्क कहते हैं आंसू को, और बक़द्र मतलब इतनी मिक़दार में, और बुलबुल एक परिंदा है। सही, तो बक़द्रे अश्के बुलबुल, जितना बुलबुल के आंसू होते हैं इतनी मिक़दार में कराची में बारिश होती है। ये अभी की बात नहीं बता रहे हैं, ज़ाहिर है जब मुश्ताक अहमद यूसुफ़ी का दौर था, जिस वक्त उन्होंने एक कॉलम लिखा था, उस दौर की बात हो रही है कि उस दौर कराची में, उन वक्तों में कराची में बारिश कम हुआ करती थी। तो मुसन्निफ़ कह रहे हैं बक़द्रे अश्के बुलबुल, तो फिर भी गनीमत है, यानी कि इतनी भी हो जाए तो बहुत बड़ी बात है कि जितना बुलबुल रोती है उतनी मिक़दार में अगर कराची में बारिश हो जाए तो बहुत ही गनीमत है। हम बहुत अच्छा समझेंगे उसको, चलो हुई तो सही बारिश। मगर कराची में तो बारिश ऐसे होती है जैसे कोई मगरमच्छ आंसू बहा रहा हो। अब मगरमच्छ आंसू बहा रहा हो, ये क्या है? मुहावरा है, मगरमच्छ आंसू बहा रहा हो। तो शायद नहीं, आप मुसन्निफ़ ने इसमें जो है ना मुहावरे भी इस्तेमाल किए। तो मगरमच्छ आंसू बहा रहा एक मुहावरा है जो कि हम फ़र्ज़ी तौर पर कहते हैं, है ना। मगर ऐसा कुछ नहीं कि मगरमच्छ रो रहा है ना, कोई आंसू से कोई ताल्लुक़ है, नहीं, बल्कि एक मुहावरतन बोलते हैं जैसे कोई मगरमच्छ आंसू बहा रहा हो। तो इतनी कम मिक़दार में बताने का मकसद ये है इन दोनों मुहावरों के साथ, कराची में इतनी कम बारिश होती है। अभी की बात नहीं हो रही है, फिर बता रही हूँ, ये उस वक्त की बात है जब मुसन्निफ़ का दौर था। और फिर बता रहे हैं, अच्छा ये तो उन्होंने तंज़ कर दिया बारिश के ऊपर कि बारिश नहीं बरसती है कराची में, मौसम के ऊपर उन्होंने तंज़ किया। अब आगे क्या बता रहे हैं? अक्सर पुराने मकानों की छतों पे आपको परनाले और मोरियाँ नज़र आएंगी। मोरियाँ क्या होती हैं? छोटी नालियाँ, और परनाले तो थोड़े बड़े मुँह के, जो छतों के ऊपर जो है वो होल होते हैं, जिससे कि छत का पानी जो है वो नीचे की तरफ गिरता है, उनकी बात हो रही है। और बारिश के वक्त में देखते हैं परनाले बहते हैं, बड़ा शोर करते हैं, तो उसकी बात हो रही है। कराची के पुराने जो मकानों की छतों पर आपको परनाले और मोरियाँ नज़र नहीं आएंगी। क्यों? अब ये बात क्यों तंज़ कर रहे हैं वो? मतलब जिन इलाक़ों में, जिन शहरों में बारिश होती है तो वहाँ की तामीरात में या मकानों को तामीर करते वक्त इस बात का ख़ास ख्याल रखा जाता है कि मकान ऐसे बनाए जाएं कि बारिश के पानी का निकास हो, है ना। तो निकासी आपके लिए, बारिश के पानी को निकल जाने के लिए छतों पर मोरियाँ और परनाले बनाए जाते हैं। यकीनन आपके घर की छतों पर भी होंगे। तो बता ये रहे हैं कि चूँकि बारिश होती ही नहीं, तो लिहाजा इस बात को मद्देनज़र ही नहीं रखा गया इमारतों को बनाते वक्त। घर जब बनाया गया है तो इस बात को मद्देनज़र ही नहीं रखा गया कि कराची में बारिश कौन सा होती है, तो लोगों ने परनाले ही नहीं बनाए। और अगर बनाए तो उनका रुख जो है वो किसी ने घर के अंदर ही का रख लिया कि ज़रूरी नहीं होती थोड़ी बारिश, कभी कभी तो होती है, इस वजह से। ठीक है, तो कह रहे हैं कि बाद सड़कों पर तो बरसाती पानी बल्कि ट्रैफिक के निकास का भी कोई इंतज़ाम ना मिलेगा।
اب تعمیرات کی بات ہو رہی ہے کہ موسم کے حساب سے تعمیرات کی جاتی ہیں. جب بارش ہوتی ہی نہیں ہے کراچی میں تو اسی لیے کیا ہوا، کراچی میں جو سڑکیں بنی ہیں تو ان میں سے پانی کے اخراج کا، نکاس کا کوئی واضح اور مناسب بندوبست ہی نہیں رکھا گیا، کیونکہ بارش ہوتی ہی نہیں تھی. شمالی علاقات میں بارش ہو گئی ہے، پنجاب میں بارش ہوتی تھی، سندھ کے اندرونی علاقوں میں بارش ہو گئی، لیکن کراچی شہر میں بارش نہ ہونے کے برابر تھی. تو اسی وجہ سے کیا ہوا کہ جو سڑکیں ہیں ان پر کوئی ایسا انتظام نہیں کیا گیا، اور جو گھر ہیں ان کی چھتوں پر کوئی پنالے یا موریاں نہیں بنائی گئیں. پھر آگے بتا رہے ہیں کہ کراچی کو دنیا کے تمام شہروں کے مقابلے میں یہ امتیاز حاصل ہے. امتیاز کیا مطلب؟ ایک فرق، ٹھیک ہے، ایک منفرد مقام. کیا حاصل ہے کہ یہاں کبھی چھتریاں برساتیاں نظر نہیں آتی. آپ ہر شہر میں جائیں، ٹھیک ہے، یقیناً مصنف نے بھی مختلف شہر گھومے ہوں گے. جیسے ممبئی کی بات بتا رہی ہوں، تو ممبئی میں جو لوگ سفر کرتے ہیں یا دفاتر جاتے ہیں انڈیا میں، تو ان کے پاس یقیناً جو ہے وہ چھتری ہوگی، اور برساتی کسے کہتے ہیں؟ رین کوٹ کو، جو ایک پیراشوٹ کا رین کوٹ ہوتا ہے، جس سے پانی جو ہے وہ نہیں، کپڑے وغیرہ نہیں بھیگتے، تو لوگ جو ہے وہ زیب تن کرتے ہیں. تو اس کی بات ہو رہی ہے، ٹھیک ہے. تو جو ہے وہ وہاں پر آپ کو برساتیاں نظر نہیں آئیں گی. کہاں پر؟ کراچی میں. اور نہ ہی چھتریاں. یوں 3-4 مہینے گھنگھور گھٹائیں چھائی رہتی ہیں. بادل آتے ہیں، گھنگھور گھٹائیں یعنی کالے بادل، سیاہ بادل آسمان پر منڈلاتے رہیں گے، اور 3-4 مہینے بدستور رہیں گے، اور لوگ یہی سمجھتے ہیں کہ اب بارش برسی یا اب بارش ہونے والی ہے، لیکن ایسا ہوتا نہ تھا. بھولے سے کسی پروگرام ڈائریکٹر کی کھڑکی کھل جائے. جب ایسا موسم ہوتا تھا کہ بارش ہونے والی ہے، جیسا لگتا تھا بادل آ گئے ہیں، سارے آثار نمودار ہو جاتے تھے، لیکن بارش ہوتی نہیں تھی، تو جو پروگرام ڈائریکٹر ہوتے تھے ریڈیو اسٹیشن پر، وہ کیا کرتے تھے؟ وہ ساون کے گیت کے ریکارڈنگ لگایا کرتے تھے، ٹھیک ہے. ایک خوبصورت سہانا موسم ہوتا تھا، دھوپ نہیں ہوتی تھی، بادل چھائے رہتے تھے، تو وہ پھر ریکارڈنگ لگا دیتے تھے، اور اس میں گیت جو ہے وہ نشر کرنا شروع کر دیتے تھے. کراچی کے مطلب پر ساون بھادوں یعنی کہ برسات کے ہونے کے گیت میں گہرے بادل اور محکمہ موسمیات کی پیشن گوئیوں کا دھن چھایا رہتا. یعنی بارش تو نہیں ہو رہی ہے، موسم ابرآلود ہے، اور محکمہ موسمیات والے کیا کر رہے ہیں؟ وہ پیشن گوئیاں کر رہے ہیں کہ بھئی اگلے 4 گھنٹے میں بارش کا امکان ہے، یا اتنی دیر بعد بارش ہوگی. وہ اپنی پیشن گوئیاں کر رہے ہیں، اور ساتھ بیچ میں کیا کر رہے ہیں؟ وہ جو برسات کے گیت ہیں، جو ساون کے گیت ہیں، بادل کے گیت ہیں، اس کو بھی وہ نشر کر رہے ہیں، اور ساتھ پیشن گوئیاں بھی بتا رہے ہیں. تو اس کی جو ہے وہ دھن چھایا رہتا تھا، یعنی کہ اس کا بھی ایک بادل چھایا ہے. دھن کسے کہتے ہیں؟ یہ کوہر سی ہے، سردیوں کے موسم میں آپ دیکھتے ہیں دھن گرتی ہے، کوہر گرتی ہے، تو ایسے کوہر، ٹھیک ہے، یعنی کہ موسم جو ہے وہ کوہر والا، تو وہ دھن سا چھایا رہتا تھا. یہ بھی طنز کر رہے ہیں، مذاق کا عنصر پیدا کرنے کے لیے. پھر آگے کہہ رہے ہیں، شعر لکھا ہے انہوں نے، کشتے بے آپ نے دیکھے ہیں وہ کالے بادل جو کہیں اور برسنے کو ادھر سے گزرے. ٹھیک ہے، بتا رہے ہیں کہ ہماری مطلب جو کشتی ہے اس نے بے آپ، جس سے کوئی پانی نہیں ہے، اس نے کیا دیکھے؟ کالے بادل دیکھے، جہاں پر کوئی بارش برسی نہیں. ہاں، کالے بادل ضرور دیکھے گئے، لیکن وہ جو ادھر سے گزرنے کے لیے آتے ہیں. کراچی میں بادل جو آتے ہیں، چاہے وہ مشرق سے آئیں چاہے وہ مغرب سے آئیں، تو آتے تو تھے، لیکن وہ صرف برسنے کے لیے نہیں آتے تھے. وہ ان کا راستہ تھا، وہ گزرگاہ تھی، وہ گزر جاتے تھے، لیکن برستے نہیں تھے. برستے کہاں تھے؟ وہ آگے جا کر برستے تھے، ٹھیک ہے، ان کے کراچی میں نہیں برستے تھے. اچھا، اب وہ بتا رہے ہیں لیکن اس سال سارے ریکارڈ ٹوٹ گئے، اب بارش ہو گئی. کیونکہ موجودہ سال جس سال کا وہ ذکر کر رہے ہیں وہ ان کی شادی کا سال ہے. جس دن ان کی شادی ہوئی تھی اس دن شاید خوب بارش ہوئی، تو اس کا وہ ذکر کر رہے ہیں کہ اس سال سارے ریکارڈ ٹوٹ گئے، یعنی ان کی شادی پر بہت بارش ہوئی. ایسا ہوتا ہے عموماً، کسی شادی ہے یا منگنی ہے تو بہت زیادہ بارش ہوگی، بہت زیادہ برسات ہوگی کہ مہمان بھی نہیں آ سکے، ٹھیک ہے. تو اس کا ہم طنز و مزاح سے کام لیتے ہیں. بڑا ہی خوبصورت انہیں پیراگراف دیا ہے کہ اس سال تو سارے ریکارڈ ٹوٹ گئے. ایسی بارش ہم نے صرف مسوری میں، یعنی کہ اتنی زیادہ بارش ہوئی کہ ان کو اپنی شادی کا دن یاد آ گیا. ایک تو جس دن کا ذکر کر رہے ہیں اس دن بارش ہوئی، اور اس سے پہلے وہ دن جس دن ان کی شادی تھی، کہ ایسی بارش دیکھی کہ ان کو شادی یاد آ گئی اپنی. کہ پلاؤ کی دیگوں میں بیٹھ کر دلہن والے آ جا رہے تھے. مطلب مزاحیہ بات بتائی انہوں نے کہ وہ دیگیں تھی، بارش کی وجہ سے لوگ دیگوں میں بیٹھ کر آ جا رہے تھے، یعنی دیگیں جو کشتی کی طرح
تیر رہی تھیں. کس میں؟ پانی میں. گلیوں میں، راستے میں اتنا پانی تھا، اتنی بارش ہوئی تھی کہ دیگیں جو ہیں وہ تیر لوگوں نے اس کو آنے جانے کے لیے ایک گاڑی سمجھ لیا، یا پھر ایک جو ہے اس کو سواری سمجھ کے وہ لوگ جو ہے اس میں شادی پر بیٹھ کر آئے. مذاق کیا ہے، مزاحیہ پیش کیا ہے، ایسا ہوا نہیں تھا. اور خود ہمیں ایک کفگیر بٹھا کر قاضی کے سامنے پیش کیا گیا کہ اتنی بارش کے دولہا کو کیا کیا. وہ خود دولہا تھے. کون؟ مشتاق احمد یوسفی. کہہ رہے ہیں ان کو کیا کیا گیا؟ ان کو ایک کفگیر بٹھا دیا گیا. ٹھیک ہے، اتنا زیادہ پانی تھا کہ کیسے، اور بٹھا کر کہاں پیش کرنا تھا؟ قاضی کے سامنے. کیوں؟ نکاح ہو رہا تھا. نکاح کا وقت بتا رہے ہیں کہ ان کا نکاح ہو رہا تھا اور ان کو قاضی کے سامنے ایک کفگیر پر بٹھا کر پیش کیا گیا. بہت ہی مزاحیہ سبق ہے. ابھی ہم آگے پڑھیں گے انشاءاللہ. اس کے بعد پھر وہ کیا واقعہ بیان کرتے ہیں وہ سارا ڈیٹیل میں ہم پڑھیں گے. اس وقت تک کے لیے اگلے لیکچر میں ہم اس کو آگے پڑھیں گے. ٹھیک ہے، ابھی آج آپ نے جو میں نے کام سمجھایا صرف آپ نے وہ کرنا ہے. ٹھیک ہے، اور پھر اگلے لیکچر میں ہم اس کا باقی کام بھی کریں گے، اور پھر باقی جو رہ گیا ہے پیراگراف اس کی وضاحت بھی ہوگی. اس وقت تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.